अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो कुछ देखा जो पिछले 10 साल में कम से कम मैंने कभी नहीं देखा। 10 साल से हम सुप्रीम कोर्ट में आते जाते हैं, लेकिन 10 साल में पहली बार आज इस तरह से जजेस को बाहम दस्तो गिरेबां होते हुए देखा। आज इस तरह से जजेस को जजेस के ओहदे पर, अपने ओहदे पर लानत भेजते हुए देखा। और हैरान कुन तौर पर जिन जज साहब ने जज के ऊपर लानत भेजी वो उस बेंच का हिस्सा रहे। एक कहानी हुई, एक ड्रामा हुआ कि बेंच टूट गए, लेकिन बेंच नहीं टूटा और बल्कि उल्टा आवाज बंद कर दी गई। और काजी फाइज ईसा जो एक बदरू हैं आइन की, उनका खुलकर वहां पे दिफा करने वाले जज साहब ने अपना ओहदा, अपना हलफ, अपनी जज की रवायात को पांव के नीचे रोन कर रख दिया। उन्होंने कहा कि आइन अजीज नहीं है, काजी फाइज ईसा बहुत अजीज है। पूरी कहानी आपके सामने रखते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मखसूस सीटें छीनने के लिए जिस तरह से सर धड़ की बाजी लगाई है आज सुप्रीम कोर्ट के इन जजेस ने, इनकी कहानी मैं आपको बताता हूं। केस ये था कि हामिद खान साहब ने एतराज किया। अच्छा, ये मैं आपको पूरा बैकग्राउंड बताऊंगा। हामिद खान साहब ने कहा कि सर 26वीं आईनी तरमीम के तहत कोर्ट पैकिंग हुई है और इसलिए कुछ जजेस 26वीं आईनी तरमीम की वजह से इस बेंच का हिस्सा हैं, तो लिहाजा आप सबसे पहले 26वीं आईनी तरमीम का फैसला करें, उसके बाद आप मखसूस सीटों का फैसला करें। आप ये नहीं कर सकते। उसके बाद जस्टिस सलाउद्दीन साहब जो थे, उनको बहुत गुस्सा आ गया। हालांकि ये बात कल हुई थी, आज नहीं हुई थी। कल ये बात हुई थी जब उन्होंने एतराज किया था 26वीं आईनी तरमीम की सूरत में सुप्रीम कोर्ट में आने वाले जजेस के ऊपर। उन्होंने कहा था कि अगर किसी को बुरा ना लगे तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, लेकिन उसके बाद तो किसी को कुछ बुरा नहीं लगा, सब नॉर्मल रहा। और आज ये केस अचानक से ताखीर होना शुरू हुआ, तो वहां पर बातचीत शुरू हो गई कि आखिर ऐसा क्या हो रहा है, क्यों केस डिले हो रहा है, क्या वजह है। तो पता चला जी कि बेंच टूट रहा है। जस्टिस सलाउद्दीन साहब जो है वो एतराज कर रहे हैं और उन्होंने कहा जी कि बहुत उदास हूं मैं, आपने काजी फाइज ईसा का नाम ले लिया है और काजी फाइज ईसा तो मेरे मेंटोर हैं, उनके ऊपर तो मैं कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप एक ऐसे शख्स के बारे में बात कर रहे हैं जो यहाँ पे मौजूद नहीं है, आप उसका गला पकड़ रहे हैं। इस पर हामिद खान साहब ने कहा भाई बात कोई ऐसी हुई नहीं है। उसके बाद जमाल खान मंदोखेल बीच में आ गए। उन्होंने कहा जी आप काजी फाइज ईसा का नाम बिल्कुल ना लें। हामिद खान ने कहा भाई मैं नाम क्यों ना लूं, आप दूसरों की बात तो, दूसरों को तो बात करने नहीं देते, आप मुझे बात करने दें, मेरा हक है, मैं बात करूंगा। उन्होंने कहा जी कि आप बहुत अच्छे वकील हैं, मगर जो आपने किया है ये किसी तौर भी एक अच्छे वकील का रवैया नहीं है। हामिद खान साहब को गुस्सा आ गया। उन्होंने कहा कि आप मेरे किरदार पर बात नहीं कर सकते। उसके बाद लड़ाई शुरू हो गई। लड़ाई शुरू हुई तो हामिद खान साहब ने जी एतराज उठा दिया इस बेंच की कंपोजिशन के ऊपर। उन्होंने कहा कि ये जो आईनी बेंच है ये सरासर गैर कानूनी है। जमाल खान साहब ने कहा कि हम रूल्स के मुताबिक चलना चाहते हैं, कानून के मुताबिक चलना चाहते हैं, आप हमारी मुआमलत करें। इस पे हामिद खान साहब ने कहा सर हमारा इस बेंच के ऊपर एतराज़ है। और उसके बाद जो अटॉर्नी जनरल हैं मंसूर उस्मान अवान साहब, वो भी रोस्टम के ऊपर आए, लेकिन जमाल खान मंदोखेल साहब ने उनको बिठा दिया। उन्होंने कहा जी कि नहीं, हम खुद बात करेंगे। तलखी बढ़ती गई। जब तलखी बढ़ना शुरू हुई तो वकला के जो दलाइल थे उनकी आवाज़ को काट दिया गया। लाइव स्ट्रीमिंग में ऑडियो को म्यूट कर दिया जाता था जब वकील बात करता था, और जब जज बात करना शुरू होते थे तो सब कुछ नॉर्मल हो जाता था। तो जस्टिस हाशिम काकड़ साहब को भी गुस्सा आ गया। उन्होंने कहा जी कि काजी फाइज ईसा जो है इस वक्त सबसे अच्छी हस्ती है। नाउज़ बिल्ला, वो कहते हैं काजी ईसा सबसे अच्छी हस्ती है, वो मेरा उस्ताद है, रहनुमा है मेरा। आपने उनकी गैर हाजिरी में उनका गिरेबान पकड़ लिया है। अगर यहां इज्जत नहीं है तो लानत भेजता हूं इस कुर्सी पे, जजशिप पे। वो कहते हैं कि लानत भेजता हूं। उन्होंने कहा जी कि कल आपने सुप्रीम कोर्ट को डी चौक बनाया, कल तो किसी की गैरत नहीं जागी, कल जो हुआ वो हो गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर, सबने देखा। आज क्यों, मतलब आज ऐसा क्या हुआ? जो कल हो गया था वो तो कल हो गया था, कल उसका जवाब देना चाहिए था। वो कहते हैं जी कल आपने किरदार कुशी की है, आपने तो डी चौक बना दिया इस सुप्रीम कोर्ट को। हाशिम काकड़ साहब को गुस्सा आ गया। अब मैं आपको बताऊं कल हुआ क्या था। हामिद खान साहब ने सिर्फ ये बोला कि भाई 26वीं तरमीम मुतनाज़ा है। 26वीं तरमीम की सूरत में सुप्रीम कोर्ट में कुछ जजेस आए हुए और 26वीं तरमीम के तहत वो जजेस यहाँ पे आने के बाद इन केसेस को सुन रहे हैं जिनका मुस्तकबिल भी उनका मतलब था कि 26वीं आईनी तरमीम के साथ ही जुड़ा हुआ है। अगर 26वीं आईनी तरमीम इंटेक्ट रहेगी तो ये जजेस सुप्रीम कोर्ट का हिस्सा रहेंगे। अगर वो उड़ जाएगी तो ये जजेस फारिग हो जाएंगे, इनके फैसले फारिग हो जाएंगे। और इतनी सी बात हुई थी कि अगर
26ویں آئینی ترمیم چلی گئی تو اس بینچ کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. تو اس بات پہ کل کچھ بھی نہیں ہوا. آج جسٹس جو صلاح الدین صاحب ہیں ان کو یاد آ گیا کہ نہیں یہ تو بہت غلط ہوا ہے, یہ تو بہت ظلم ہوا ہے, اور ہاشم کاکڑ صاحب کو یاد آ گیا کہ یہ تو قاضی عیسیٰ جو ہے وہ بہت اچھی ہستی ہے, بہت زبردست ہستی ہے. اور اس کے بعد جمال خان کیا کہتے ہیں, مطلب وہ تسلیم کر رہے ہیں جمال خان صاحب کہ ہم نے بہت بلنڈر کر دیا, ہم نے معاملات اتنے پھیلا دیے ہیں کہ اب ہم سے چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی. بلنڈر کیا ہوا ہے؟ بلنڈر یہ ہوا ہے کہ جو اوریجنل بینچ اس کیس کو سن رہا تھا اس کو تبدیل کیا گیا. جو اوریجنل بینچ نظر ثانی سن سکتا تھا وہ بینچ اب نہیں ہے. اب یہاں پہ 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری ججز ہیں. جو اوریجنل بینچ تھا اس میں 5 جو سینئر موسٹ ججز تھے ان کو فارغ کر دیا گیا ہے, وہ بینچ کا حصہ ہی نہیں ہے. انہوں نے پھر جمال خان صاحب نے کہا جی کہ سنی اتحاد کونسل جو ہے 13 ججز نے کہا تھا کہ آپ کا حق نہیں بنتا, ہمارے سامنے 2 فریق ہوں گے تو ہم ان 2 میں ہی فیصلہ کریں گے. آج تسلیم کرتا ہوں کہ ہم نے اختیارات کو بہت پھیلا لیا جس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ سر, حامد خان صاحب نے کہا کہ سر یہی بات میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر وہ ججز یہاں پہ موجود ہوتے تو پھر وہ بہت بہتر طریقے سے جواب دے سکتے تھے. اور اس کے بعد جج صاحب جو تھے جنہوں نے کہا تھا کہ میں بینچ چھوڑ رہا ہوں اور قاضی عیسیٰ جو ہے وہ میرے منٹور ہیں اور میں لعنت بھیجتا ہوں اس سب کے اوپر, اور اس عہدے پر, اس جج پر انہوں نے کہا کہ میں لعنت بھیجتا ہوں. اور اس کے بعد یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ وہ الگ ہو جائیں گے, لعنت بھیج کر بینچ سے بھی اٹھ جائیں گے, شاید وہ استعفیٰ بھی دے دیں, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا اور وہ نارمل چلتا رہا. انہوں نے کہا جی کہ ہم بعد میں سنیں گے. پھر حامد خان صاحب دوبارہ انٹروین کیا. انہوں نے کہا سر نظر ثانی وہی کر سکتا ہے جو نظر اول کرے, یعنی جو پہلے بینچ میں بیٹھے ہوئے تھے ججز, وہی ججز اب اس کیس کو دوبارہ سن سکتے ہیں. پھر نعیم افغان صاحب کو غصہ آ گیا. انہوں نے کہا جی آپ پھر بینچ کی حیثیت پر بات کر رہے ہیں, بینچ کی تشکیل پر اس لیے کہا کہ 26ویں ترمیم کا کیس پہلے آپ سنیں. حامد خان صاحب نے دوبارہ ان کو یہی کہا. انہوں نے کہا جی یہ فیصلہ کمیٹی کرے گی, آپ کمیٹی کو چھوڑیں, آپ آگے بڑھیں. جمال خان صاحب نے ان کو جواب دیا. حامد خان صاحب نے کہا کہ یہ عدالت نے طے کرنا ہے, کمیٹی نے نہیں طے کرنا. جمال خان صاحب بولے کہ اگر آپ نے 5 منٹ میں نظر ثانی پر دلائل نہ دیے تو آپ کو مزید وقت نہیں دیں گے. اگر یہی حال رہا تو لوگ اسمبلی میں آ جائیں گے جن کو ووٹ ہی عوام نے نہیں دیا ہوگا. حامد خان صاحب نے یہ جواب دیا. اس پہ جمال خان صاحب نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کا جب کیس ٹیک اپ ہوگا تو آپ یہ دلائل وہاں دے دیجیے گا, یہاں آپ یہ دلائل نہ دیں. انہوں نے کہا جی کہ میں تو اس کیس سے متعلق بات کر رہا ہوں. کل کہا گیا کہ مختصر حکم نامے میں جو نہ کہا گیا وہ تفصیلی فیصلے میں ہو سکتا ہے یا نہیں. محمد علی مظہر بولے. انہوں نے کہا کہ میں نے سوال کیا تھا سلمان اکرم راجہ سے اور انہوں نے جواب دے دیا تھا. حامد خان صاحب نے کہا کہ سر میری اگلی دلیل ہے, ناراض نہ ہوں سن لیں. میری نظر میں جوڈیشل کمیشن جانبدار ہے جس نے اکثریتی فیصلے کے مخالف ججز کو بینچ میں شامل کر لیا. یہاں دیکھیں یہ بڑی اوبویس سی بات ہے. سپریم کورٹ کے 8 ججز ایک فیصلہ دیتے ہیں اور نظر ثانی بھی وہی ججز کریں گے جن کا فیصلہ پریویل کرے گا, جن کا فیصلہ انٹیکٹ ہے. لیکن اس کمیشن نے کیا کیا, اس کمیشن نے بددیانتی کر کے وہ جو اکثریتی ججز تھے ان کو اٹھا کر پھینک دیا, وہ ججز شامل کر لیے جن کا مستقبل 26ویں آئینی ترمیم سے جڑا ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ سر یہ بدنیتی کے اوپر مبنی ہے. اختلافی فیصلے میں جو کہا گیا ہے وہ بتاتا ہوں, اختلافی فیصلے پر نظر ثانی نہیں ہے جس سے جمال خان مندوخیل صاحب کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نظر ثانی تو اختلافی فیصلے پر ہی نہیں ہے, نظر ثانی ان ججز کے فیصلے پر ہے جن ججز نے سپریم کورٹ کے جن ججز نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ یہ مخصوص سیٹیں تحریک انصاف کو دے دی جائیں. جمال خان صاحب بولے کہ کیا اختلافی فیصلہ پابند کرتا ہے. اس پہ انہوں نے کہا کہ سر بش بنام گوہر میں ایک کیس آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور کامن لا جو ہے وہ مختلف ممالک کے اندر ڈسکس ہوتا ہے, وہ بھی متناسب نمائندگی کی بات کرتا ہے. لیکن بھائی کیا مجال ہے کسی نے کوئی بات سنی ہو. ججز انہوں نے کہا کہ جو 8 ججز تھے انہوں نے مکمل انصاف کیا ہے, آپ اس کو اڑا نہیں سکتے اس فیصلے کو. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ جو ججز ہیں یہ شاید یہ بات طے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ انہوں نے آج ہی اس کیس کو ختم کرنا ہے, آج ہی پاکستان تحریک انصاف سے یہ مخصوص سیٹیں چھیننی ہے اور آج ہی یہ
جو قضیہ ہے روز روز کا جو اب لڑائی میں بڑھتا جا رہا ہے، جس میں اب ججز کو غصہ آنے لگ گیا ہے، وہ مائک بند کر رہے ہیں، وہ بینچ چھوڑ رہے ہیں، وہ شاید اب اس سے زیادہ متحمل نہیں ہو سکتے کہ یہ کیس بہت دیر تک چلے، بہت آگے تک چلے، اور بہت آج برے طریقے سے کچھ لوگ ایکسپوز ہوئے ہیں جو کہ بہت انفارچونیٹ ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔